बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हमारा किताबुल इल्म बाबुल इल्म या इल्म के बयान का किताबुल इल्म का बाब नंबर 30 है। रात को इल्म और नसीहत की बातें करना, और हदीस का नंबर है 95 नंबर हदीस है। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात बेदार हुए तो फरमाया, सुबहान अल्लाह, आज रात कितने फितने नाजल किए गए और कितने ख़जाने खोले गए। इन हुजरों में सोने वालियों को जगाओ, क्योंकि दुनिया में बहुत सी कपड़े पहनने वालियां ऐसी हैं जो आखिरत में बरहना होंगी। आइए हम अपना जितना का हमारी इल्मी हैसियत है उसके मुताबिक ही हम इसकी तशरीह कर सकते हैं, लेकिन जो किताबें मैंने आपको दिखाई और सैकड़ों से भी ऊपर जो है वो किताबें मौजूद हैं जो इन अहादीस की तशरीह पर मबनी हैं। हम अपने लेवल की एक मुख्तसर सी छोटी सी सादा सी तशरीह कर लेते हैं इसकी, जो बातें हमें यहाँ से पता चली। कि सबसे पहले तो जो इसका तर्जुमतुल बाब है, उस उन्वान जो है उसको देखिए। रात को इल्म और नसीहत की बातें करना, यानी क्या था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि वो क्या करते थे, रात को इल्म और नसीहत की बातें करते थे। हम ये जो ला यानी गुफ्तगू करते हुए रात को सोते हैं ना, ये आपको पता है कि नींद जो है वो मौत की बहन है। मौत बंदे को जब आती है तो रूह जब बदन से एक दफ़ा निकाली जाती है तो वापस लौटाई नहीं जाती। नींद में बंदे की रूह जाती है और फिर वो वापस बदन में लौटा दी जाती है। सुबह को बंदा उठ जाता है। लेकिन आपने बहुत सारे ऐसी बातें सुनी होंगी, ऐसी मिसालें आपके पास होंगी कि जी फलाना जो है वो सुत्ता सो गया, यानी वो रात को सोया, सुबह नहीं उठा। क्या मतलब कि वो रूह जो थी उसके बदन के अंदर लौटाई नहीं गई। अब हमें क्या मालूम कि हमारे साथ क्या मामला होगा। रात को हम सोएंगे तो सुबह उठ पाएंगे कि नहीं। लिहाजा ये जो सोने का वक्त है वो लाजमन उस वक्त खुदा खौफी होनी चाहिए, और ये अल्लाह के ऊपर ईमान और भरोसा करना चाहिए कि ए अल्लाह, तेरी स्पुर्द है हमारा जिस्म, हमारी रूह। अगर तू चाहेगा तो ये रूह जो है हमारी बदन में लौटा देगा, अगर तू नहीं चाहेगा तो हम तेरी रज़ा पे राज़ी हैं, तेरी स्पुर्द सब कुछ करके सो रहे हैं। और जो दुआएं और आयात जो पढ़ने वाली हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से जो साबित हैं, वो बिस्तर पर हाथ खोल कर बैठ कर पढ़ते हैं, और फिर बाद में वो हाथ जो है वो पूरे जिस्म पर जहाँ जहाँ हाथ जाए वो मल लेते हैं। और ला यानी गुफ्तगू, ये देखें कि आज हम किधर जा रहे हैं। बच्चे क्या करते हैं, नेट पे बैठे हुए हैं और जो है वो इधर मोबाइल को ऑफ़ किया और उधर सो गए। ना कोई दुआ पढ़ी, ना कोई कुरान की आयत पढ़ी, और बस उसी तरह सो गए। नहीं पता कि सुबह रूह बर्तन में लौटाई जानी है कि नहीं। और वो क्या, ला यानी गुफ्तगू। हाँ, अगर नेट पे आप कोई इल्म की बातें कर रहे हैं, कोई सीख रहे हैं, कोई दीन की, कोई कुरान की, हदीस की, तो फिर ठीक है। वगरना अगर लगवियात हैं, ये देखें, अब ये जो चैट है, मैं कहती हूँ ये चैट क्या है, क्या हमारा इसके बगैर गुजारा नहीं होता। ये तो हम लगवियात में आ गए हैं। वहुम अनिल लग़्व मोरिज़ून, 18वें सिपारे में जो फरमाया था अल्लाह ने कि वो बातें ना करो जिनके किए के बगैर गुजारा हो जाता है। और हम कारी वो रहे हैं जिनके किए के बगैर गुजारा हो जाता है। पूरा पूरा दिन हमारा मोबाइलों पे, चैटिंग पे, मैसेजिंग पे। ये क्या है, ये लगवियात हैं। और ये हदीस जो है वो इन्हीं चीज़ों की जो है वो नफ़ी कर रही है। उम्मे सलमा से रवायत है, उन्होंने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात बेदार हुए, यानी सोए आप और बेदार हुए तो फरमाया, सुबहान अल्लाह, आज रात कितने फितने नाजिल किए गए। रातों में क्या होता है, फितने नाजिल किए जाते हैं। और ख़ुसूसन इस वक्त, ये जो वक्त है हमारा कुर्बे क़यामत का, इसमें तो हर रात फितने नाजिल होते हैं। कई दफ़ा आपने देखा कुत्तों को वो मुंह आसमान की तरफ उठा के तो रो रहे होते हैं, और रात को इस कदर वो बिल्लियाँ कुत्ते रोते हैं। इट मीन्स कि उनको आसमान से कुछ फितने, कुछ मुसीबतें जो है वो उतरती हुई नज़र आती हैं, तो वो अल्लाह से आहुजारी करते हैं, रोते हैं। लेकिन इंसान जो है वो आराम से देहात में मुँह दिए सोया होता है, उसको नहीं पता कि आसमान से कौन कौन से फितने नाजिल हो रहे हैं। तो ये हदीस जो है ये बयान कर रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात उठे तो फरमाया कि आज रात आसमान से कितने फितने नाज़िल किए गए। ये देखें, ये तो वो दौर है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात हैं। और अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि मैं जब तक मेरा नबी है उम्मत के दरमियान मौजूद, मैं कोई अजाब नाज़िल नहीं करता, और जब इस्तग़फ़ार करने वाले मौजूद हैं तब भी नहीं करता। तो ये फितने नाज़िल हो रहे हैं कि इस्तग़फ़ार करने वाले कम हो गए हैं। कितने ख़जाने खोले गए। अल्लाह ताला रहमतें भी खोलता है, ख़जाने भी खोलता है। वो रहमतें और ख़जाने किन के लिए हैं,
جو رات کو اللہ کو یاد کر کے سوئے ہیں، پھر آخری پہر رات کے اٹھ بیٹھے ہیں، پھر مسلوں پہ بیٹھ گئے ہیں، پھر اللہ کی رحمتیں طلب کرنے لگ گئے ہیں. تو پھر اللہ کے نبی نے اس کے بعد کیا فرمایا؟ یعنی فتنے بھی نازل ہوتے ہیں رات کو اور خزانے بھی کھولے جاتے ہیں، اللہ کی رحمتوں کے خزانے کھول دیے جاتے ہیں. اور جو کوئی اللہ سے پچھلے پیر اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے کہ ہے کوئی جو مجھ سے مانگے. آسمان دنیا پہ اللہ کی ذات تشریف لاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ ہے کوئی جو مجھ سے مانگ لے. پھر آپ نے فرمایا ان حجروں میں سونے والیوں کو جگاؤ. کیا مطلب؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، ان کو جگاؤ کہ وہ اٹھیں اور اللہ نے یہ جو فتنے نازل کیے ہیں ان سے پناہ مانگیں، اور یہ جو خزانے نازل ہو رہے ہیں ان سے وہ اپنا حصہ پائیں، ان خزانوں کی برکات لوٹیں، کیونکہ دنیا میں بہت سی کپڑے پہننے والیاں ایسی ہیں جو آخرت میں برہنہ ہوں گی. یہ ایک بہت ضروری بات ہے خواتین کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میری جو ازواج مطہرات ہیں سوئی ہوئی اس وقت ان کو جگاؤ اور میں ان کو بیان کروں کہ مجھے آج رات کیا کیا دکھایا گیا ہے. جو قرب قیامت کے فتنے تھے ان میں سے ایک چیز مجھے یہ دکھائی گئی ہے کہ قیامت والے دن نا بہت ساری جو ہیں عورتیں جنہوں نے بڑے خوبصورت اپنی طرف سے بڑے ڈیزائننگ والے لباس پہنے ہوئے ہوں گے، لیکن وہ ننگی برہنہ ہوں گی. قیامت والے دن وہ برہنہ ہوں گی. جنہوں نے بڑے وہ خوبصورت اور بڑی ڈیزائننگ والے نیم برہنہ لباس دنیا میں پہنتی ہیں، قیامت والے دن وہ ننگی ہوں گی نعوذ باللہ، اور ان کو رسوا کیا جائے. برہنگی کا کیا مطلب ہے؟ رسوائی. قیامت کے دن وہ رسوا ہوں گی. یہ بڑی ضروری حدیث ہے، خواتین کو اس سے ضرور جو ہے وہ سبق سیکھنا چاہیے. ایسے کپڑے ایسا لباس نہ پہنیں جس میں کہ سارا جسم نظر آئے اور وہ برہنگی ہی ہو، کیونکہ جب یہ دنیا آپ کو پتہ ہے عارضی ہے. اس میں ہم نے چند دن عیش کر لیے، چند دن فیشن کر لیے، چند دن ہم نے ڈیزائننگ والے کپڑے پہن لیے. آپ کو اس سے پہلے بھی سنایا تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ اول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت گہرے یار غار، جب وفات کا وقت قریب آیا تو کہنے لگے اپنے اہل خانہ سے کہ مجھے نا میرے یہی جو کپڑے ہیں نا ان کو دھو کر انہی میں دفن کرنا، نئے کپڑے نا میرے اوپر ضائع کرنا. گھر والوں نے کہا کیا ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ آپ کو کفن بھی نیا نہ پہنا سکیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، میں جہاں جا رہا ہوں نا وہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہاں یہ نہیں پوچھنا کہ تم کون سے کپڑے پہن کے آئے ہو. سبحان اللہ. اللہ نے یہ نہیں پوچھنا کہ تم کون سے کپڑے پہن کے آئے ہو. اللہ نے یہ پوچھنا تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، نامہ اعمال کیا لے کے آئے ہو. تو یہ چیزیں ہماری خواتین، میری بہنیں اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ ہماری جو منزل ہے نا وہ قبر ہے. دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو 2 دن کا وہ سفر ہے. اے میری پیاری بہنوں یہ یاد رکھو، یہ ہم کوئی 100 سال جی لے گا، اس سے زیادہ تو زندگی کسی کی ہو نہیں سکتی. اگلی حدیث میں یہ عمر کے بارے میں آئے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے. تو 100 سال بھی اگر ہم جینے نا، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں. اگر ہم 100 سال بھی جی لیں گے نا پھر بھی ہمیں نہیں پتہ لگنا، پل بھر میں ہم دنیا ادھر کی ادھر ہو جانی ہے. اور جو ہے وہ آخرت کی فکر کریں، آخرت کا اور اس دنیا کا ریشو دیکھیں کتنا ہے، اس کے حساب سے جتنی دنیا اتنی دنیا کی فکر کریں، جو ریشو آخرت کا ہے اس کے حساب سے آخرت کی فکر کریں. تو یہ اچھی طرح سے اس بات کو پلے باندھ لیں کہ نیم اریاں لباس پہننا جس میں ہمارا پورا سطر نہ ڈکا ہوا ہو، وہ کیا ہے؟ قیامت میں رسوائی ہے، برہنگی اور رسوائی. اللہ تعالیٰ ہمیں ان دونوں چیزوں سے محفوظ رکھے، نہ ہم برہنگی والا لباس پہنیں اور نہ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت میں رسوا کرے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب المرض وقنا عذاب المیزان. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الأمی وعلی آلہ